यूनिवर्सिटी में तमाम तलबा लड़के हों या लड़कियां सब मैच्योर होते हैं। अच्छे बुरे और फ़ायदे का नुकसान फ़र्क बखूबी जानते हैं। इस लेवल पर कोई एक दूसरे को तंग नहीं करता। यहाँ जो भी कपल यानी कि जोड़ा बनता है वो दोनों की बाहमी रजामंदी से बनता है। दोनों एक दूसरे के साथ कुछ वक्त गुजार कर दो तीन जूस कार्नर पर जूस पीने और कुछ होटलों पर खाना खाने के बाद एक दूसरे को अपना सब कुछ सौंप देते हैं। यहाँ आगाज़ हमेशा दोस्ती की आड़ में होता है, क्योंकि यहाँ दोनों ही समझते हैं कि दोस्ती करने में कोई हर्ज नहीं। लेकिन एक हकीकत यह है कि दो मुखालिफ जिन्स अच्छे दोस्त भी हों तो भी ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पर एक दूसरे को कशिश करते हैं। यहाँ पर कुछ लोग मजबूत होते हैं और अपने आप पर काबू रखते हैं और साफ रिश्ता रखकर आगे चलते हैं, मगर यह तादाद आटे में नमक के बराबर है। ज़्यादातर जोड़े जिस्मानी तलक़ात में मुब्तला हो जाते हैं। यूनिवर्सिटी लेवल पर कोई किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं करता। यहाँ सब कुछ दोनों फ़रीकीन की बाहमी रजामंदी से होता है। आप लाहौर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद, कराची, मुल्तान और बहावलपुर जैसे बड़े बड़े शहरों के रेस्टोरेंट, गेस्ट हाउस और होटलों का अगर रात के किसी पर विज़िट करें तो मालूम होगा यहाँ पर मौजूद नौजवान जोड़ों में से 80% से भी ज़्यादा का ताल्लुक शहर की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़, मेडिकल कॉलेजों से होगा। आप मुख्तलिफ पिज़्ज़ा शॉप जूस कार्नर का विज़िट करें तो आपको यहाँ यूनिवर्सिटी की क्लासेस बनकर डेट पर आने वाले नौजवान जोड़ों का एक जमे गफ़ीर मिलेगा और 50 रुपये वाला जूस का गिलास आपको 200 रुपये का मिलता है। 30 मिनट तक कोई पूछने नहीं आता। 30 मिनट बाद आपको एक और आर्डर करना पड़ता है। यहाँ अंदर कुर्सियों की जगह सोफ़े लगे होते हैं, यानी कि पूरा माहौल बना हुआ होता है। आप जो मर्ज़ी चाहें कर सकते हैं। तो ये कहना कि यूनिवर्सिटी लेवल पर लड़कियों को जिनसी ज़्यादती या दरिंदगी का निशाना बनाया जाता है सरासर गलत है। यहाँ नौजवान कपल शादीशुदा जोड़ों की तरह ज़िंदगी बसर करते हैं और पूरी क्लास बल्कि पूरे डिपार्टमेंट को खबर होती है कि कौन से वाली किसकी है और कौन से वाला किसका है। आप इन बड़े शहरों में अगर शॉपिंग मॉल्स का विज़िट करें तो अगर आपको मालूम होगा कि नौजवान जोड़े एक दूसरे के हाथ में हाथ डालकर या कमर और कंधे पर हाथ रखकर ख़रीदारी करने निकले होंगे, जिनमें से ज़्यादातर का ताल्लुक इसी शहर के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों से होगा। पार्क में जाएं तो बहुत सारी तितलियाँ कुछ परवानों के साथ चिपक कर या कह लें कि इनकी गोद में बैठी मिलेंगी आपको। आप यूनिवर्सिटियों का अगर विज़िट करें तो आपको रात को गर्ल्स हॉस्टल और बॉयज़ हॉस्टल से बहुत सारे लड़के और लड़कियां गैर हाज़िर मिलेंगे। इन सब के घर पर कॉल करें तो मालूम होगा कि वो तो यूनिवर्सिटी में हैं। आप मुख्तलिफ होटलों और गेस्ट हाउस का विज़िट करें तो आपको इनमें से ज़्यादातर यहाँ पर मिलेंगे। जिन लड़कों या लड़कियों का ताल्लुक किसी शहर से है तो वो तो परेशानी की कोई बात ही नहीं है। आपको शहर में ऐसे बहुत सारे होटल मिलेंगे जो सुबह 8 बजे से 1 घंटा या 2 घंटे के लिए नौजवान जोड़ों को कमरे किराए पर देते हैं। ऐसा मालूम होता है कि ये सारे होटल बने ही इसी काम के लिए हैं और सोने पर सुहागा के इनके सारे होटलों के बड़े बड़े पुलिस अफसरान, ब्यूरोक्रेट्स या फिर सियासतदानों की पुश्तपनाही हासिल है। हर हफ्ते या महीने की बुनियाद पर बड़ी रकूम की सूरत में भत्ता वसूल किया जाता है और यही वजह है कि सब काम आसानी से हो रहा है। अगर कभी मीडिया का दबाव या फिर कोई बड़ी मुबकरी हो तो इन होटलों वालों को पहले से ही आगाह कर दिया जाता है। पंजाब यूनिवर्सिटी में अपनी आंखों से मैंने लड़कियों को आगे बैठकर मोटरसाइकिल चलाते हुए देख चुका हूँ और लड़कियाँ और लड़के पीछे बैठकर इन तितलियों को मोटरसाइकिल चलाना सिखा रहे होते हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी और ख़ास तौर पर क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में आपको लड़कियां छोटी छोटी शर्ट्स और बहुत बारीक लिबास पहने और छोटे छोटे ट्राउज़र पहने हुए नजर आएंगी। दुपट्टा बराए नाम होता है या फिर होता ही नहीं। इतने बारीक लिबास होते हैं कि जिस्म सारे का सारा आवेज़ा हो रहा है और सफ़ेद कपड़ों में स्याह रंग सिर्फ झलक रहे होते हैं। मैंने अपनी आँखों से बहुत सी ख़वातीन को हिजाब में यूनिवर्सिटी आते देखा और फिर एक तरफ ठहर कर यह हिजाब अपने पर्स में डालकर पर्स से एक छोटा सा बारीक दुपट्टा गले में डालकर अपनी क्लासेस में जाते देखा है। फिर जब छुट्टी के वक्त बाप या भाई के आने का वक्त होता है तो फिर से वही हिजाब पर्स से निकाल कर पहन लिया जाता है। मुझे आज तक समझ नहीं लगी कि यह टाइट्स और ऊपर से छोटी छोटी बारीक शर्ट्स पहनने का आखिर मकसद क्या होता है। इतनी छोटी छोटी सी शर्ट्स पहनना और फिर चलते हुए बार बार पीछे से अपनी शर्ट्स को दुरुस्त करना कैसा अमल है, क्या ज़रूरत है।
یا تو پہن لیا ہے تو بس پھر ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کا جسم آپ کی مرضی، پھر مرد کیوں نہ کہے کہ میری آنکھیں میری مرضی، لیکن یہ سب فیشن ہے۔ یہاں پر فکر کسنا جرم نہیں، کیونکہ کھلا دعوت دی جاتی ہے فکر کسنے کی۔ میوزک کنسرٹس، کلچر فیسٹیولز اور اینول ڈنر کے نام پر ہونے والے رقص مجرموں کی محفلوں سے کم نہیں۔ میوزک کنسرٹ پر جسم کے ساتھ جسم لگتے ہوئے ناچ گانے اور عروج پر کاندھے سے کاندھے جڑے ہوتے ہیں۔ منشیات کا سب سے زیادہ استعمال بھی یونیورسٹی کے طلباء ہی کرتے ہیں۔ جن منشیات کا کبھی آپ نے نام تک نہیں سنا ہوگا، وہ منشیات یونیورسٹی لیول پر آپ کو نظر آتی ہیں۔ لڑکوں کے ساتھ ساتھ لڑکیاں بھی ان منشیات کی عادی ہیں، اور یہ بھی کسی فیشن کی طرح پروان چڑھ رہا ہے۔ لڑکیوں کے ہاسٹل میں یہ منشیات انتظامیہ کے ذریعے سے ہی فروخت کی جاتی ہے، اور بہت سارے گروہ اپنے سہولت کار ان طلبات میں سے ہی چنے جاتے ہیں۔ پہلے نشے کا عادی بنایا جاتا ہے اور پھر جسم فروشی کے مقاصد کے لیے ان لڑکیوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو غلط کہہ رہے ہیں۔ خواتین کے مطابق مرد حضرات اپنی نظروں کی حفاظت کریں، اور مردوں کے مطابق خواتین اپنے جسم کی حفاظت کریں، مگر دونوں میں سے کوئی بھی اپنی اصلاح کے لیے تیار نہیں، کوئی بھی اپنی غلطی تسلیم کرنے پر آمادہ نہیں۔ یا ہسپتالوں اور کچرے کے ڈھیر میں ملنے والے نومولود بچے طوائفوں کے نہیں، بلکہ ان تعلیم یافتہ افراد کے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہماری آپس میں انڈرسٹینڈنگ تھی۔ ہسپتالوں میں غیر قانونی طور پر ہونے والے ابارشن سے انڈرسٹینڈنگ کے نتائج ہیں۔ نان پریگننسی کی فروخت ہونے والی ادویات کی خریدار زیادہ تر یہی انڈرسٹینڈنگ والے جوڑے ہیں۔ لیکن اگر یہاں کوئی سچ لکھے یا بولے تو وہ چھوٹی سوچ کا مالک ہے، وہ تنگ نظر ہے، وہ دیہاتی ہے۔ پھر میں کیوں نہ کہوں کہ ہماری یونیورسٹی کوٹھے اور چکرے ہیں، پھر میں کیوں نہ کہوں کہ یہ یونیورسٹیاں اور یہ تعلیمی ادارے جسموں کی تجارت کی منڈیاں ہیں، پھر میں کیوں نہ کہوں کہ یہاں لڑکے اور لڑکیاں دونوں ہی جسمانی تعلقات اور زنا کو فروغ دے کر والدین کی عزتوں کے جنازے نکال رہے ہیں۔ یونیورسٹی کا مطلب مادری علمی ہے۔ یہ کسی ماں ہے جو اپنی بچوں کے سر سے دوپٹہ اور جسم سے لباس اتارنے کی تربیت کو پروان چڑھا رہی ہے۔ یہ کیسی ماں ہے جو اپنی بیٹیوں کو بے حیائی اور زنا کی تعلیم دے رہی ہے؟ بلکہ یہ یونیورسٹیاں شاید طوائف کے کوٹھوں سے بھی زیادہ گہری ہو گئی ہیں، کیونکہ ایک طوائف اپنی مجبوری کے تحت اپنا جسم فروخت کرتی ہے، اور اس کے پاس آنے والے گاہک پیسے دے کر اس کا جسم خریدتے ہیں۔ مگر ہماری یونیورسٹیاں وہ کوٹھے اور وہ اڈے ہیں جہاں عورت اپنا جسم اپنی مرضی سے پسند کے شخص کو خوشی خوشی سونپ دیتی ہے، اسے پیش کرتی ہے، اور یہاں جسم لینے والا کوئی خریدار نہیں ہے، وہ ایسے گاہک کے جس کی مفت میں شراب اور شباب مل رہی ہوتی ہے۔ اور جب اپنے جسم اور اپنی مرضی سے پیش کیا جائے اور لینے والا عورت کی مرضی سے اس کا جسم لے، پھر نہ تو عورت اسے جنسی زیادتی یا درندگی کا نام دیتی ہے، اور نہ ہی مرد اسے جنسی زیادتی اور درندگی کا نام دیتا ہے۔ یہاں اس فیشن کو انڈرسٹینڈنگ کا نام دیا جاتا ہے، اور بہت سارے فساد کی جڑ یہی ہے۔ ہمارا دین اسی وجہ سے اس نظام تعلیم کی مخالفت کرتا ہے۔ یہ نظام تعلیم ہماری نسلوں کو اجاڑ رہا ہے، تباہ کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کے نوجوان پڑھے لکھے جاہل کے لقب سے نوازے جا رہے ہیں۔ یہ یونیورسٹیاں تعلیم، علم، تربیت، تہذیب، ادب، شعور کچھ بھی نہیں دے رہے، بلکہ جو تھوڑا بہت ان سب کا تناسب موجود ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ ہماری یونیورسٹیاں فقط کاغذ کے ٹکڑے دے رہی ہیں، غلامی کی سوچ اور سرکاری نوکری کے خواب عنایت کر رہی ہیں، لالچ اور حسد عنایت کر رہی ہیں۔ ہمیں اس بارے میں سوچنا ہوگا، انفرادی طور پر اصلاح اور کوشش کرنی ہوگی کہ تب جا کر اجتماعی طور پر چیزیں درست ہو سکتی ہیں۔ تلخ لکھنے پر معذرت خواہ ہوں اور بولنے پر بھی، مگر جو بھی کچھ لکھا سچ لکھا اور ہمیشہ سچ کڑوا ہوتا ہے۔ میرے مطابق یہ موضوع بہت طویل ہے اور اگر ایک گہرا سمندر ہے، مگر اجازت چاہوں گا کیونکہ آج کل کے ہمارے پاس وقت نہیں ہے لمبی لمبی تحریر پڑھنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور ہمیں نیکی کی راہ پر لگائیں۔ آمین ثم آمین۔